बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। 9वीं जमात की उर्दू और इस्लामियात पंजाब बोर्ड के नोट्स PDF में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 2280 942। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इस साल से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जा रही है, उसके पहले सबक यानी हम्द के तमाम अशार के मफ़ाहीम, तशरीहात, मुश्किल अल्फाज के मानी और मुतअल्लिक़ा या मुमासिल अशार पेश करूँगा। दरअसल मैं पहले भी इस सिलसिले में वीडियो बना चुका हूँ हम्द की तशरीहात के बारे में, लेकिन उस वीडियो में मफ़ाहीम शामिल नहीं थे। तो मुझे मैसेजेस आ रहे थे, कमेंट्स आ रहे थे कि सर आप शेर का मफ़हूम भी लिखा करें, तो इसलिए मैं ये दोबारा वीडियो बना रहा हूँ। तो ये जो वीडियो है इंशाअल्लाह इसमें तमाम अशार के मफ़ाहीम शामिल होंगे। तो आइए वीडियो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले बंद देख लें। पहला बंद है, ये ज़मीं ये फ़लक इनसे आगे तलक, जितनी दुनियाएं हैं सब में तेरी झलक, सबसे लेकिन जुदा ए खुदा ए खुदा। मुश्किल अल्फाज के मानी देख लें। फ़लक यानी आसमान, तलक यानी तक, झलक यानी चमक दमक या रोशनी। मफ़हूम, ए अल्लाह ज़मीन और आसमान में बल्कि जहाँ तक ये कायनात फैली हुई है हर जगह तेरे जलवे हैं, लेकिन तू अपनी ज़ात में सबसे अलग और बेमिसाल है। तशरीह पर आ जाते हैं। इस बंद में शायर अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करते हुए कहते हैं कि ए अल्लाह, ज़मीन और आसमान में बल्कि जहाँ तक ये कायनात फैली हुई है हर जगह तेरी चमक दमक और रोशनी है। तू ही ज़मीन और आसमान में मौजूद हर शय का हकीकी बादशाह है। कोई चीज़ भी तेरे कब्ज़े कुदरत से बाहर नहीं है। अगरचे इस कायनात की हर चीज़ का मालिक फ़कत तू है, लेकिन तेरी ज़ात सबसे अलग और सबसे जुदा है। तुझ जैसा कोई नहीं है, न तेरे जैसा कोई हाकिम है, न तेरे जैसा कोई खालिक। जो खूबियाँ तुझ में हैं किसी में नहीं हैं। और इसका मुमासिल शेर है, जहाँ की हर एक शे का खालिक खुदा है, मगर सच तो ये है वो सबसे जुदा है। दूसरा बंद है, हर सहर फूटती है नए रंग से, सब्ज़ो गुल खिले सी नए संग से, गूंजता है जहाँ तेरे आहंग से, जिसने की जुस्तजू मिल गया उसको तू, सबका तू रहनुमा ए खुदा ए खुदा। मुश्किल अल्फाज के मानी, सहर यानी सुबह, फूटना यानी फटना निकलना या आगाज़ होना, सब्ज़ा यानी हरियाली, गुल यानी फूल। उसके बाद है सीनाए संग से यानी पत्थर के अंदर से, जहाँ यानी दुनिया, आहंग आवाज़, अंदाज़ या ढंग, जुस्तजू तलाश, रहनुमा रास्ता दिखाने वाला। मफ़हूम, ऐ अल्लाह, हर सुबह एक नए अंदाज से शुरू होती है। तेरी कुदरत से पत्थर से हरियाली और फूल उगाते हैं। सारा जहान तेरे हुक्म का ताबे है। जो तुझे तलाश करता है पा लेता है। तू ही सब की रहनुमाई करने वाला है। तशरीह, इस बंद में शायर अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करते हुए कहते हैं कि ए अल्लाह, हर सुबह का आगाज़ एक नए रंग के साथ होता है। हर रोज़ नए नए वाक़यात रूनुमा होते हैं। तू पत्थरों से भी हरियाली और फूल निकाल देता है, क्योंकि तू हर काम करने की कुदरत रखता है। जैसा कि कुरान में है, बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। सूरह आल इमरान आयत 165। सारा जहान तेरे हुक्म का ताबे है। तेरे हुक्म के बग़ैर कोई पत्ता भी नहीं हिल सकता। जो तुझे तलाश करने की कोशिश करता है तू उसे मिल जाता है, क्योंकि तू शहरक से भी ज़्यादा करीब है। बेशक तू ही सबको सीधी राह दिखाने वाला है। तू ही सबका हकीकी रहनुमा है। मुमासिल शेर,
تو ہر شے پہ قادر ہے میرے خدایا، تو ہی راہبر ہے تو ہی رہنما ہے۔ تیسرا بند، ہر ستارے میں آباد ہے ایک جہاں، چاند سورج، اچھا یہ رے لگا لیجیے گا، چاند سورج تیری روشنی کے نشاں، پتھروں کو بھی تو نے عطا کی زباں، جانور آدمی کر رہے ہیں سبھی تیری حمد و ثنا اے خدا اے خدا۔ مشکل الفاظ کے معنی، عطا کرنا یعنی دینا، حمد یعنی تعریف، اور ثنا کا مطلب بھی ہوتا ہے تعریف۔ مفہوم، اے اللہ ہر ستارے میں ایک نئی دنیا آباد ہے، چاند اور سورج تیرے نور کا پتہ دیتے ہیں۔ یہ کہ آ گیا ہے، چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہو جاتی ہیں، معذرت خواہ ہوں۔ چاند اور سورج تیرے نور کا پتہ دیتے ہیں، تو نے پتھروں کو بھی بولنا سکھا دیا، جانور اور آدمی ہی کیا بلکہ ہر مخلوق تیری تعریف کر رہی ہے۔ تشریح، اس بند میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے اللہ ہر ستارے میں ایک نئی دنیا آباد ہے، اگر ہم کسی ایک ستارے پر بھی غور و فکر شروع کر دیں تو حیران و پریشان ہو جائیں۔ چاند اور سورج تیرے نور کا پتہ دیتے ہیں، جب ان میں اتنی روشنی ہے تو تیرے نور کا کیا عالم ہوگا۔ تو نے ابو جہل یہ کی ہوگا، تو نے ابو جہل کی مٹھی میں موجود پتھروں کو بولنا سکھا دیا۔ انہوں نے تیرے حبیب خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی دی۔ جانور، آدمی، چرند پرند، ہوا، پانی، مٹی، آگ، گویا ہر چیز تیری ہی تعریف کرتی ہے، کائنات کی ہر شے صبح و شام تیری ہی تسبیح بیان کرتی ہے۔ مماثل شعر، فلک بھی، زمیں بھی، بشر بھی، ملک بھی، سبھی تیری حمد و ثنا کر رہے ہیں۔ چوتھا بند ہے، سونپ کر منصب آدمیت مجھے، تو نے بخشی ہے اپنی خلافت مجھے، شوق سجدہ بھی کر اب عنایت مجھے، خم رہے میرا سر تیری دہلیز پر، ہے یہی التجا اے خدا اے خدا۔ مشکل الفاظ کے معنی، سونپنا یعنی دینا یا حوالے کرنا، منصب یعنی ذمہ داری، آدمیت آدمی ہونے کی حالت، خلافت یعنی جانشینی یا نیابت، عنایت دینا بخشنا یا عطا کرنا، خم رہے یعنی جھکا رہے، دہلیز کا مطلب ہوتا ہے دہلیز دروازے کے سامنے آمد و رفت کی جگہ، مقام یا جگہ، التجا درخواست یا گزارش۔ مفہوم، اے اللہ تو نے مجھے انسانیت کا بلند درجہ عطا کر کے زمین پر اپنا نائب بنایا، اب مجھے سجدوں کی توفیق عطا فرما دے تاکہ میں ہر وقت تیرے در پر جھکا رہوں، میری تو بس یہی عرض ہے۔ تشریح، اس بند میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے اللہ تو نے مجھے آدمی بنایا، تمام مخلوقات میں سے سب سے افضل بنایا، اس کے ساتھ ساتھ زمین پر اپنا نائب بنایا، اس طرح تمام مخلوقات کو میرے ماتحت کر دیا، اب مجھے سجدوں کا شوق بھی عطا کر دے، مجھے نماز کا پابند بنا دے، اس لیے کہ تو نے مجھے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ قرآن مجید میں ہے، اور میں نے یعنی اللہ تعالیٰ نے جن اور انسان کو بنایا ہے تو صرف اپنی بندگی کے لیے۔ سورۃ الذاریات آیت 56۔ میں چاہتا ہوں کہ میرا سر تیری چوکھٹ پر جھکا رہے، میں فقط تجھ سے یہی گزارش کرتا ہوں، میری بس یہی خواہش ہے کہ میں فقط تیری عبادت کروں، نمازوں کا پابند مجھ کو بنا دے، خدایا میری بس یہی التجا ہے۔ تو یہاں اگر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے، چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر میں آپ سے معذرت خواہ ہوں، امید ہے کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔